Hello, dear students. Today our topic is poem An elementary school class in a slum. This is written by Stephen Spender. यानी कि जो आज हमारा टॉपिक है वो है एलिमेंट्री स्कूल क्लास रूम इन स्लम। पहले हमें यहाँ डायरेक्टली मालूम होता है कि ये किसके बारे में है। ये स्कूल के बारे में है, वो भी कौन सा स्कूल? एलिमेंट्री। एलिमेंट्री आपको मालूम है यहाँ इसका माने है बेसिक, यानी कि लोअर स्कूल। और यहाँ वो भी हमें देखना है कि ये किस जगह से बिलोंग कर रहे हैं, स्लम एरियाज यानी कि पुअर। या जो आथर हमें उसका कहने का मतलब इस पोइम में ये है कि ये यहाँ हमें सिचुएशन दिखा रहा है। जो गरीब लोग हैं, जो पुअर लोग हैं, जो पुअर लोग स्लम एरियाज़ में रहते हैं, उनकी ज़िंदगी कैसी होती है, उनके बच्चे बेचारे कैसे पढ़ते हैं, वो कैसे एजुकेशन हासिल करते हैं। एक्चुअली यहाँ ये एक स्कूल को रिप्रेजेंट करता है, मगर वो जनरल में हर किसी गरीब बच्चे की मतलब हालत पेश कर रहा है। या क्या होता है, वो एक स्कूल में जाता है और वहाँ वो मुख्तलिफ बच्चों को वहाँ देखता है और उनके बारे में हमें यहाँ कहता है कि उनकी हालत वहाँ कैसी है। ये कह रहा है कि हमें अब उनको मतलब ये तो सीधी सी बात है, खुदा तो खुद नहीं आएगा, भगवान खुद नहीं आएगा, ये हम इंसान को करना है उनकी अपलिफ्टमेंट। वो बेचारे मतलब फिजिकली, मेंटली और एजुकेशनली बैकवर्ड हैं, हमें उनका अपलिफ्टमेंट करना है। तो अब हम देखेंगे ये क्या कह रहा है। Far, far from gusty waves, these children's faces, like rootless weeds, the hair torn round their pallor. हाँ, क्या कह रहा है ये? अब हमें यहाँ कह रहा है यानी कि जो ये बच्चे थे उनकी हालत कैसी थी। फार फार यानी कि यहाँ उसने फार फार 2 बार इस्तेमाल किया है। फार गिविंग द सिट्रस यानी कि सिट्रस देने के लिए। फार फ्रॉम गस्टी वेव्स यानी कि उनके वो वेव्स बहुत खतरनाक वेव्स, मतलब परेशान कन वेव्स उनके साथ मतलब टकरते हुए हैं। दीज चिल्ड्रंस फेस यानी कि उनके जो फेस थे वो बहुत मतलब परेशान कन थे। लाइक रूटलेस वीरस यानी कि ये इनको किससे कंपेयर कर रहा है? वीरस से। वो भी कौन से वीरस? जो रूटलेस हैं, जिनका कोई जड़ ही नहीं है। उनका हेयर अब ये कैसे पेश कर रहा है? द हेयर टोरन राउंड, हाँ, द हेयर टोरन राउंड देयर पेलोर यानी कि उनका वो जो बाल है वो उधर उधर बिखरे हुए हैं, यानी कि कोई शेप ही नहीं है उनकी। अब यहाँ ये कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ पेश कर रहा है उनकी कैरेक्टर। द टॉल गर्ल, ये कह रहा है कि वहाँ एक टॉल गर्ल थी। विद हर वेजेड डाउन हेयर, ये कह रहा है कि एक गर्ल थी, मतलब वो बेचारी परेशान थी, वो सबसे उनमें बड़ी थी। उसने अपना जो सर वो नीचे रखा था परेशानी की वजह से। अब ये खाली लड़कियों की हालत नहीं है, लड़कों की हालत भी ही है। अब ये कह रहा है द पेपर सीमिंग बॉय विद द रेड्स आई, ये कह रहा है एक बच्चा था जो बहुत थिन था, बहुत पतला था, जैसे कि वो लग रहा है जैसे कि वो पेपर है। और उसकी आइज़ को ये कंपेयर कर रहा है किनसे? राइटस आई से। यानी कि यहाँ राइटस आई, इसका कहने का मतलब ये है यानी कि या मतलब वो जैसे आपको मालूम है कि जो चूहे होते हैं वो कुछ ढूंढते हैं खाने के लिए, इसी तरह ये भी बेचारा ढूंढ रहा था कुछ खाने के लिए। या आपको मालूम है कि जो चूहे होते हैं उनकी आंखें वो बाहर की तरफ होते हैं, तो ये इसलिए भी कह रहा है कि उसकी आंखें बाहर की तरफ थी, क्योंकि आपने देखा होगा जो बेचारे ये गरीब लोग होते हैं उनकी आंखें बाहर की तरफ होते हैं। ये इसका कहने का मतलब ये भी है। फिर क्या कह रहा है अब दूसरा, द स्टर्नड अनलाइकी हेयर ऑफ द ट्विस्टेड बोन्स रिसाइटिंग ए फादर्स नॉलेज डिजीज। हाँ, अब और हिज लेसन फ्रॉम हिज डेस्क। अब ये यहाँ और एक बच्चे की एग्जांपल दे रहा है। वो एक डेस्क पर मतलब अपनी एजुकेशन पढ़ रहा था। वो कह रहा है कि उसको अपने बाप की जो बीमारी थी इसको वो हेरिडिटी में
اس میں ٹرانسفر ہو گئی ہیں. یعنی کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی باپ کی بھی یہی سچویشن تھی، اب اس کی بھی یہی سچویشن ہو گئی. یعنی کہ انہوں نے نہ اس کی باپ نے علاج خود کو کروایا تھا، نہ اب اس بچے کو انہوں نے علاج کیا ہے. یعنی کہ یہ ان کو پہلے سے ہی بیچاروں کو یہ پریشانی ہے، ان غریبوں کو. ایٹ دا بیک آف دا ڈم کلاس ون ان نوٹڈ سویٹ اینڈ ینگ. یہ کہہ رہا ہے کہ ہم یہ نہیں کہیں گے وہ تو بہت اچھے بھی ہیں، مگر غریبی کی وجہ سے وہ بیچارے بگڑے ہوئے ہیں. یہ کہتا ہے کہ ایٹ دا بیک ڈم کلاس، یعنی کہ وہاں پیچھے والے سیٹ پر ڈم میں ایک ان نوٹڈ سویٹ ینگ تھا، کوئی جوان ہے. ہز آئیز لائک ان اے ڈریم آف سکیرلیس گیم ان دا ٹری رومز ادر دین دس. یعنی کہ وہ سوچ رہا تھا کن کے بارے میں؟ سکیرلیس کے بارے میں. یہ سکیرلیس مطلب جو وہاں ٹریز تھے، یہ ان پر کیسے اپنے گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ وہ اپنے ڈریم دنیا میں چلا گیا تھا. ادر دین دس، اس کے علاوہ اور بھی تھا. اب مطلب یہ کریکٹرز کے بارے میں اس نے کہا ہے. یعنی کہ جو یہ پہلا سٹنزا ہے، یہ یہاں بائز اور ہم کہیں گے اسٹوڈنٹس کے بارے میں اس نے کہا. اب یہ وہاں جو سکول ہیں، سکول کی مطلب جو والز ہیں جو اس کا ارد گرد ہیں، اس کو آپ پیش کرے گا اس والے سٹنزا میں. اس میں کیا کہتا ہے؟ آن سور کریم والز ڈونیشنز. یہ کہہ رہا ہے کہ جو وہاں کے وال تھے، دیوار تھے، ان میں وہ کریم ختم ہو گئی تھی، پینٹ ختم ہو گئی تھی، یعنی کہ وہ پرانے ہو گئے تھے. وہ وہاں کیا ہے؟ وہاں ڈونیشنز، یعنی کہ وہ ان لوگوں کے فوٹوگرافز وہاں لگے ہوئے ہیں، یا جنہوں نے ڈونیشن دیا تھا. یا مثال کے لیے اب یہ ایگزامپل دے رہا ہے، شیکسپیئرز ہیئر، وہاں انہوں نے شیکسپیئر کا سکیچ لگا کے رکھا ہے. کلاؤڈلیس اے ڈان سیولائزڈ ڈوم رائڈنگ آل سٹیز. یعنی کہ انہوں نے وہاں سٹیز رکھے ہیں، باقی بیلڈ فلاوری رکھی ہیں. یہ مطلب کچھ سٹیز ہیں. ٹرولیس ویلی ہے، اوپر ہیڈڈ میپ ہے، اور کوئی وہاں نقشہ انہوں نے رکھا ہے. اوارڈنگ دا ورلڈ اٹس ورلڈ، یعنی کہ یہ ان کو دکھا رہے ہیں کہ باہر کا دنیا کیسا ہے. یعنی کہ میپس باقی چیز. اینڈ ہیئر فار دیز چلڈرن دیز ونڈوز ناٹ دس میپ دیئر ورلڈ. مگر اب ہم دیکھیں گے جب ہم یہ بچے، انہوں نے یہ دنیا تو کبھی نہیں دیکھا ہے، خواب میں بھی نہیں دیکھا ہے. ان کے لیے یہ کچھ نہیں ہے. جو وہ اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کھڑکیوں سے، ان کے لیے وہی ہے. یعنی کہ وہی غریبی ان کے لیے ہے. ویئر آل دیئر فیوچر از پینٹڈ وتھ فاگ. یعنی کہ ان کی جو فیوچر وہ تو ڈارک ہیں، وہ بیچارے کچھ نہیں کر پاتے ہیں. ان کا تو مطلب اس دنیا کو کیا کرنا ہے، ان کو تو اس کے ساتھ کچھ نہیں ہے، کیونکہ ان کو بیسک نیڈس فلفل نہیں ہوتے ہیں. اس سے کہنے کا مطلب یہ ہے، اے نیرو اسٹریٹ سیلڈ ود اے لیڈ سکائی far from the rivers, capes and stars of the worlds. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب آپ کو معلوم ہے جو بیچارے غریب ہوتے ہیں، یہ مطلب ان کا ایریا وہ بہت خراب ہوتا ہے، سلم ایریا ہوتا ہے، یہاں نوائز زیادہ ہوتی ہے، جہاں پولوشن زیادہ ہوتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہاں مطلب ان کو نیچر بھی نہیں ہے، نہ آرٹیفیشل ہے نہ نیچر ہے. اس سے کہنے کا مطلب یہاں یہی ہے. شیولی شیکسپیئر از وکڈ دا میپ اے بیڈ ایگزامپل. یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ہم وہاں شیکسپیئر رکھیں کہ وہ مطلب اس سے بھی، شیکسپیئر سے بھی ہم مطلب غلط کرتے ہیں، یا جو ہم نے وہاں میپ رکھا ہے وہ بھی غلط ہے. اس کا کیا فائدہ ہے وہاں؟ وتھ شپس اینڈ سن اینڈ لو آف ٹیمپٹنگ دیم ٹو سٹیل. یعنی کہ اب ہم ان کو مطلب ان کے جذبات ہم مطلب ان کو مجبور کرتے ہیں، یہ مطلب اپنے جذبات کو ایکسپریس کرنے کے لیے جب یہ چیزیں دیکھتے ہیں. فار دا لائیوز دے سلیلی ٹرن ان دیئر کریمپڈ ہولز. کیونکہ وہ بیچارے وہی گھر، وہ مطلب ان کے مکان جیسے ہولز ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ ہٹس ہیں. فرام دا فاگ ٹو دا اینڈ لیس نائٹ. یعنی کہ ان کے لیے بس نائٹ ہے، ان کے لیے بس غم ہے، پریشانی ہے، اور کچھ نہیں ہے. آن دیئر سلیگ ہیپ دیز چلڈرن ویئر سکنز پیپڈ تھرو بائی بونز اینڈ سپیکلز آف سٹیل وتھ مینڈیڈ گلاس لائک بوٹل بٹس آن سٹون. یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بیچارے مطلب ان کی اب آنکھوں میں یہ روشنی بینائی بھی ختم ہو گئی ہے. اب بہت ساروں نے وہ گلاسز لگائے ہیں، مگر وہ گلاسز بھی ان کے جو تھے وہ مطلب ٹوٹے ہوئے ہیں، وہ پرانے ہیں.
all of their time and space are foggy slum, यानी कि उनकी वही बस परेशानी है वहाँ, मतलब धुंध ही धुंध है और कुछ नहीं है उनका, मतलब लगता नहीं है कि उनके लिए क्या ब्राइट कोई फ्यूचर है. So blot their maps with slum as big as dome, यानी कि उनके लिए जो ये मेप्स है ये जहन्नम की तरफ है. इनको क्या करना है. अनलेस गवर्नर, अब यहाँ इसमें उसने मतलब वहाँ की वो सिचुएशन पेश की है क्लासरूम की या बाहर की या इनके घरों की इस सेकंड में. अब लास्ट पर ये क्या कह रहा है, लास्ट सिटीजन में अब ये मतलब इसका सोल्यूशन दे रहा है, इसका हल दे रहा है कि अब हम उसका सोल्यूशन कैसे निकालेंगे, कौन निकालेगा, ये कह रहे हैं. अनलेस गवर्नर, यानी कि जो वहाँ की गवर्नर है, जो पॉलिटिशियन लोग से, या इंस्पेक्टर जो इंस्पेक्शन के लिए जाते हैं, या विजिटर जो विजिट करने के लिए जाते हैं, तो उनकी ये एक जिम्मेदारी बनती है. दिस में बिकम्स देयर विंडो एंड दीज विंडोज देयर शट अपॉन देयर लाइव्स लाइक कैटाकॉम्ब्स. ये कह रहा है कि हमें ये उनके लिए ये खिड़कियाँ खोलने हैं, वहाँ देखना है कि उनके साथ क्या होता है. कैटाकॉम्ब्स एक किस्म के मतलब वो टामस होते हैं, कब्रें होते हैं. ये कह रहे हैं कि उनकी हालत वही जैसी है. बेक ओ ब्रेक, ये अब उसने सिट्रस के लिए यहाँ का ओपन टिल दे ब्रेक द टाउन एंड शो द चिल्ड्रन टू द ग्रीन फील्ड्स. हमें इनको ये ग्रीन फील्ड्स दिखाने हैं, हमें इनको नेचर दिखाना है. एंड मेक देयर वर्ल्ड रन एजिवा एज गोल्ड सैंड्स, यानी कि हमें इनको दिखाना है कि ये दुनिया क्या है, यहाँ मतलब मटेरियलिस्टिक चीज़ दिखानी है. एंड लेट देयर टंग्स रन नेकेड इनटू द बुक द वाइट एंड ग्रीन लीव्स ओपन. हमें इनको पढ़ाना है, यानी कि वाइट यहाँ इसका कहने का मतलब हमें इनको पेन कॉपी देना है, या ग्रीन लीव्स या हमें इनको नेचर दिखाना है. हिस्ट्री देयर्स हुज लैंग्वेज इज़ द सन. ये कह रहा है कि आप जैसे आपको मालूम है जैसे कि नेचर के ऑब्जेक्ट से मिसाल के लिए सन है, वो कोई डिफरेंस नहीं कर रहा है ऑन द बेसिस ऑफ द पॉवर्टी और एनीथिंग एल्स. अब यहाँ अगर हम देखेंगे इन शॉर्ट, ये हमें यहाँ गरीब की हालत दिखा रहा है. यहाँ तो बहुत सारे मेटाफोर, ये लिटरेरी टर्म्स यूज़ हो गए हैं, खासकर यहाँ इल्ट्रेशन यूज़ हो गए हैं, सिमलीज यूज़ हो गए हैं, और किसी जगह उसने मेटाफर भी यूज़ किया है, मतलब उसने उनको रेट्स के साथ कंपेयर किया है. एल्ट्रेशन यानी कि सेम साउंड्स हैं, यू कैन सी योर सेल्फ, और इमेजरी भी है क्योंकि हमें यहाँ दिखा रहा है वहाँ की सिचुएशन कैसी है. यू कैन सी योर सेल्फ. दिस आई होप दैट यू विल शेयर विद अदर स्टूडेंट्स. आप बाकी स्टूडेंट्स के साथ ये शेयर करेंगे तो हम कोशिश करेंगे आपका सिलेबस कंप्लीट करने की. But it is possible only when you will share with other students. Thanks.